रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से डांद आ गया यूनस चंडे का मुदई कालो रानी वाला डांद पार्टी यूनस चंडे शबीर चंडे का नाम गुलाम शबीर चंडे का नाम पार्टी यूनस चंडा सजाद चंडा सर मुकम्मल पार्टी पे यूनस चंडा सजाद चंडा से चंडे पे आदर जी मुकम्मल पार्टी से शम्मल चंडे का डांद आ गया शम्मल चंडे का पार्टी यूनस चंडा एंड सजाद चंडा नाजू खान चंडे का सजाद चंडे का पार्टी उस्ताद मुंशी गबोल यूनस चंडा वच्छा से अमानू चंडे का गबोल चंडे दांत बर्फी से बशीर चंडे से उस्ताद सौनहरामल़िया की पार्टी जिंदाबाद भाई पग पोशी थी एक तरफ पार्टी की मलिक नासिर अवान साहब दूसरी तरफ यूनस चंडा उस्ताद मंशी गबोल सौनहरामल़िया सजाद चंडा डांद आ गया भाई नासिर मिस्त्री का डांद का नाम कमला पार्टी नासिर अवान तहर भट्टी एंड नियाज चंडा मुकम्मल पार्टी अवान करो भाई जफर चंडे का नाम एक कहना बच्चा है भाई अच्छा सईद शाह का मामे हाँ कहना डांद भाई अजमल कालो राणे का यूनस चंडे वाले डांद मुदई हाथ की कुश्ती जमी अवान का बच्चा मुलेर पार्टी नासिर अवान एंड तहर भट्टी डांद आ गया वैसे वारिस कलासरे का बिलाल चंडा हाजी कालू पार्टी यूनस चंडा सजाद चंडा उस्ताद मुंशी गबोल पहला डांद से कालू चंडे डांद के मध्य मुकाबले डांद आ गया वारिस कलासरे का पार्टी अवान ग्रुप डांद का नाम झटका तले डांद बिलाल चंडे का उत्ते वारिस कलासरे का तले बिलाल चले सवार उस्ताद रब्बू बिलाल चंडे का नाम विनर थी जैसे माशाल्लाह से नाम बिलाल चंडे का कालू चंडे का रब्बू की पार्टी का नाम विनर मेले का से पूछा जो नाम जफर चंडे का शबीर चंडे का पार्टी उस्ताद मुंशी गबोल सजाद चंडा यूनस चंडा सारा भिरा सुल्तान चंडा ते नियाज चंडा साहब मुझे गप शप लगे खड़न डांदा तो कहीं दे खड़े छुट गए तो जफर चंडे वाला डांद हटा गए शबीर चंडे वाला डांद आ गए
काशकार को सारा पड़ेगा गुलाम शबीर चांडे राउंड विनर। वाह वाह प्यारे सजन निखड़ वंजन मुदा होंदा रोवा नाल वपारे जकू इश्क दी छोट चाट पवे दिल कंब पवे बेकार होंदे मशूक आशिक दा दर्द होंदे पर आशिक दर्द गुजार होंदे बिलाल से न्याज मां वारिस सुल्तान बिरा सारा दोस्त सारे अल्लाह इन्हें को सलामत रखे से खुश रहो। दांत आ गया मामे हाकिम दा सजाद चांडिया दांत दे मद्दे मुकाबल। तले दांत सजाद चांडे दा उत्ते हाकिम चांडे दा तले सवार मुर्तदा उत्ते सवार तहर भट्टी। तले दांत सजाद चांडे दा उत्ते हाकिम चांडे दा सजाद चांडे दा दांत विनर। सजाद चांडे दा दांत विनर। पंजवा जोड़ा आ गया दांत आ गया जम्मी चांडे जम्मी अवान दा बल्कि सॉरी पार्टी नासिर अवान तहर बटी न्याज चांडा कोल 88 से अवान करो। दांत आ गया शमल चांडे दा पार्टी सजاد चांडा यूनस चांडा उस्ताद मंशी गबोल सونہاراملھیا सवार उस्ताद सونہاراملھیا। तले दांत जम्मी अवान दा सवार तहर बटी पार्टी अवान ग्रुप उत्ते दांत हाजी शमल चांडे दा सवार उस्ताद सونہاراملھیا पार्टी सजाद चांडा। साड़ी समाज दा दांत थी गन बराबर अगो मुनसवा गने पुछदे हैं दांत भाई जम्मी अवान दा विनर अवान ग्रुप दी पार्टी दा दांत विनर भाई जम्मी अवान दा मुबारक होवे। दांत आ गया सदर चांडे दा मुर्तदा चांडे दा पार्टी सजाद चांडा यूनस चांडा उस्ताद मंशि गबोल सونہاراملھیا पूरा चांडा करो। दांत आ गया नासिर मिस्त्री दा दांत दा नाम कमला सवार तहर भट्टी। तले दांत सफदर चांडे दा मुर्तदा चांडे दा पार्टी उस्ताद सونہاراملھیا यूनस चांडा उत्ते दांत नासिर मिस्त्री दा दांत दा नाम कमला सवार तहर भट्टी। दांत भाई सफदर चांडे दा मुर्तदा चांडे दा विनर हो उस्ताद सونہاراملھیا दी पार्टी विनर झिड़कानी बर्दाश्त ना जे झिड़कलायो ना बैसे जेड़ी भा भड़काई लाठी है जे वल भड़कायो ना बैसे थोड़े दुश्मन कर कंड ते वार वदा जड़ा सामने आयो ना बैसे। दांत आ गया बशीर चांडे दा पट्टी ते हाजिर दांत दा नाम बर्फी। ये दिता होया मेरा दांत मैं पुछा गणाई दा शाबाश भाई।
چلا بشیر چانڈیہ داند پٹی تے حاضر چلا بشیر چانڈیہ داند برفی سوار استاد سونہاراملھیا داند آ گیا بھی اجمل کالورانے دا اعجاز کالورانے دا ہاتھ دی کشتی پارٹی اعوان گروپ ناصر اعوان طاہر بٹی نیاز چانڈیہ وارث کلاسرا مکمل اعوان گروپ ہاتھ دی کشتی داند مدئی جوڑ داند آ گیا یونس چانڈیہ دا پارٹی سجاد چانڈیہ یونس چانڈیہ استاد منشی گبول مدئی داندن ہاتھ دی کشتی فائنل جوڑ ہے اللہ جیکو دے وے چھوٹ تھی گئے سے تلے داند اجمل کالورانے دا اعجاز کالورانے دا تلے سوار طاہر بٹی اعوان گروپ اتنے داند یونس چانڈیہ دا سوار استاد منشی گبول یونس چانڈیہ داند ونر تھی گیا اجمل کالورانے دا داند ہار گیا فائنل جوڑے سے ہاتھ دی کشتی داند چانڈیہ دا ڈہا گیا یونس چانڈیہ دا ونر سے داند یونس چانڈیہ دا چانڈیہ بیادری پارٹی دا داند ونر فائنل جوڑے سے ہاتھ دی کشتی چانڈیہ دا داند ڈہا گیا یار آنکھ تو آنکھ آنکھ یار آنکھ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا جی میں آپ نے بھائی سارے ہاں نال چلو شوق کو بالی آپ آسے جڑی تائیں بسمائی سارے ہاں نال تائیں یار ہونی جڑا ہاں چلوائی سارے ہاں نال مختار صدا بس یاللہ ہاں جڑی کر دی کھلائی سارے ہاں نال ماما حبیب کشک شاکر چانڈیہ پوری چانڈیہ بیادری سے میلہ مالک استاد سونہاراملھیا استاد مرید اعوان تے حبیب کشک زندہ باد سے بڑی مہربانی جناب مبارک ہوں میں تو وہ پورے چانڈے تو کو مبارک ہوں میں یار زندہ رہو پورا میلہ ہو سی یار داند بھائی چانڈے بیادری تے جیت گن صحیح پورا مکمل میلہ جتے کھڑن صحیح اللہ سلامت رکھنا بس جھمر لئی کھڑا سلطان بھرا سا ہاتھ بڑھ دیں دا استاد جی السلام علیکم شکیل میرا خیر ہے تو کو مبارک ہوں استاد جی زندہ باد